अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज दोस्तों और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन, आज के हमारे इस प्रोग्राम शरई मसाइल में आप सभी का तहे दिल से खैर मकदम है। हमारे दरमियान मुफ्ती साहिब मौजूद हैं। हमें खुशी हो रही है कि आप हमारे इस प्रोग्राम को बड़ी दिलचस्पी के साथ देखते हैं और अपने सवालात भी हमें भेजते हैं। हमारे व्हाट्सएप नंबर पर बराबर आप अपने सवाल भेजते रहिए ताकि हमारे और आपके मालूमात में इजाफा हो सके। आपके सवाल का नंबर यकीनी तौर पर आएगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला, लेकिन हम एक उस फहरिस्त के मुताबिक जो सवाल जिस वक्त आता है हम उस फहरिस्त में उसको लगा देते हैं, और उस सवाल का जिस दिन नंबर आता है, जिस जुमे की नशिस्त में नंबर आता है, उस नशिस्त में उस सवाल के आपका जवाब दे दिया जाता है। अपने सवालों के जवाब और बहुत सारे सवालों के जवाब सुनने के लिए, अपनी मालूमात में इजाफा करने के लिए हमारे इस प्रोग्राम से जुड़े रहिए, अपने सवाल भेजते रहिए और मुफ्ती साहिब से जो जवाबात मिले उन्हें जहन नशी करने की कोशिश कीजिए और उन पर अमल करने की परवरदिगार आलम हमें आपको सभी को तौफीक अता फरमाए। आज के इस जुमे की नशिस्त का आगाज हम यहां से करते हैं कि जिंदगी नूर की किरणों से मुनव्वर होगी, जिंदगी नूर की किरणों से मुनव्वर होगी, इल्म की बज़्म सजाओ तो कोई बात बने, दोस्तों साथ में आओ तो कोई बात बने। हम अपने इस आज के प्रोग्राम शरई मसाइल का आगाज जनाब हाफिज सैयद गुलाम अली सैदपुर बदायूं के सवाल से करते हैं। पहले उन्होंने आपको सलाम किया है। वालेकुम अस्सलाम। हाफिज साहिब, आप हमारे प्रोग्रामों से ज्यादातर जुड़े रहते हैं और सवाल भी इरसाल करते हैं। हमें खुशी होती है कि आप अपनी मालूमात में ही नहीं बल्कि तमाम आलम सुन्नियत के अफराद की मालूमात में इजाफा करते हैं और हमारी मालूमात में इजाफा करते हैं। हम आपका अपने इस प्रोग्राम में तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं, आपके मशकूर ममनून हैं। हमें उम्मीद है कि आप हमारे इस प्रोग्राम के वीडियो को और भी कई सारी जगह शेयर करते होंगे। अगर शेयर नहीं करते हैं तो शेयर करने की जहमत फरमाएं। सवाल करते हैं कि एक मस्जिद में नमाज जुमा एक अरसे से हो रही है। अब एक मुफ्ती साहिब ने यह कहकर कि छोटे शहर में नमाज जुमा नहीं हो सकती, जुमे के बाद जोहर की नमाज पढ़ाना शुरू कर दी है। यानी जुमे की नमाज भी होती है और जुमे के बाद जोहर की नमाज पढ़ाना शुरू कर दी है। आप इस्लाह फरमाएं कि जुमा और जोहर एक ही मस्जिद में पढ़ना बेहतर है या इन दोनों नमाजों में से, यानी जुमा या जोहर, इन दोनों में से एक पढ़ना बेहतर है? देखिए, फिक़्ह हनफी में जुमा और ईदैन के क़याम के लिए मिस्र की शर्त है। जी, कि जिस जगह पर आप जुमा कायम कर रहे हैं या ईदैन की नमाज कायम कर रहे हैं वो जगह मिस्र होनी चाहिए। फिर मिस्र किसे कहेंगे, मिस्र कौन सी जगह को कहा जाएगा, इस बारे में फुक़हा के मुतअद्दिद अक़वाल हैं। फुक़हा ने बहुत सी तारीफें की हैं। जी, आज के इस दौर में हम हर उस जगह को मिस्र कह सकते हैं जहां अगर कई मस्जिदें हैं तो बड़ी मस्जिद में, और अगर एक ही मस्जिद हो तो उस मस्जिद में वहां के तमाम जुमा पढ़ने वाले, जुमा के मुकल्लफीन इकट्ठे हों तो मस्जिद भर जाए और मस्जिद में न समा सकें, वो जगह मिस्र है। जी, तो जिस शहर की आप बात कर रहे हैं उस शहर पर या उस देहात पर, उसको उर्फ़ आम में आप कस्बा कहें या शहर कहें या टाउन कहें, अगर ये हालत है कि वहाँ की बड़ी मस्जिद में या जो मस्जिद वहाँ मौजूद है फ़िलहाल उसमें तमाम जुमे के मुकल्लफीन अगर इकट्ठे हों तो वहाँ जगह बाकी न रहे, गुंजाइश न रहे, मस्जिद में तमाम लोग न समा सकें, तो वो जगह मिस्र है, वहाँ पर नमाज जुमा हो सकती है।
خاص طور سے ایسی صورتوں میں ہمیں زیادہ احتیاط کرنا چاہیے جہاں نماز جمعہ پہلے سے قائم ہے. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایک جمعہ ہی ایسی نماز ہوتی ہے جس میں ہماری عوام زیادہ سے زیادہ حصہ لیتی ہے. وہ کسی بھی بہانے سے اللہ و رسول کا نام لیں تو ایسے راستے نہ پیدا کیے جائیں کہ اس سے بھی وہ دوری اختیار کر لیں. جی، ایسا نہ ہو کہ وہ اس سے بھی دور ہو جائیں اور جو 7 دن کے بعد ایک روز حاضر ہو جاتے ہیں بارگاہ خداوندی میں وہ اس سعادت سے بھی محروم رہیں. اس طرح کے اسباب نہ بنائے جائیں. اگر کہیں جمعہ قائم ہو رہا ہے، پہلے سے جمعہ قائم ہے اور ہو رہا ہے، تو وہاں کوئی بھی ایک تعریف اگر صادق آ رہی ہے تو جمعہ قائم رہنے دیا جائے. جمعے کو بند کرا کے یا جمعے کو ختم کرا کے ہم اس کی جگہ پر ظہر قائم کریں. ہاں، ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی عالم، کوئی مفتی وہاں پہنچے اور اسے ایسا لگے کہ جمعے کی جو تعریف میرے نزدیک صحیح ہے وہ یہاں صادق آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے، مجھے شبہ ہے، تو پھر وہ ظہر احتیاطی پڑھ سکتا ہے. لیکن جہاں جمعہ قائم ہو، لوگ پڑھتے چلے آ رہے ہیں، وہاں اختلاف و انتشار سے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے. جمعہ قائم تھا اور کوئی بھی تعریف صادق آ رہی تھی تو جمعے کو قائم رہنے دینا چاہیے تھا. ظہر کی نماز کی وہاں ضرورت نہیں تھی. البتہ اگر کسی تعریف کے مطابق بھی وہ جگہ مصر نہیں ہو پا رہی، ایک دم کور دہ ہے، بالکل چھوٹا سا دیہات ہے، تب پھر وہاں لوگوں کو سمجھائیں کہ آپ کے لیے جمعہ ہے ہی نہیں، آپ ظہر پڑھیں. اور اگر جمعہ پڑھنا ہے، جمعے کے شائق ہیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذوق دیا ہے، تو آپ برابر کی کسی بڑی بستی میں چلے جائیں، وہاں جا کر جمعہ ادا کر سکتے ہیں. یہاں مسجد میں ظہر ہی ہوگی. یعنی عام طور سے ہمارے یہاں اس طرح کا جو اختلاف و انتشار ہو رہا ہے اور بڑی بڑی بستیوں میں بھی لوگ جمعے کے بعد ظہر ادا کرتے ہیں، اس اختلاف و انتشار سے بچیں. اور کسی تعریف کے مطابق بھی اگر وہ جگہ مصر ہے تو پھر اس کو مصر مان لیں، اس لیے کہ جمعہ پہلے سے وہاں قائم ہے، ہوتا آ رہا ہے. اب وہاں اختلاف پیدا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ عوام جو 7ویں دن اللہ اور رسول کا نام لے لیتے ہیں اس سے بھی دور ہو جائیں گے اور ہم ان کی پیشانیوں کو، ان سعادتوں سے بھی محروم کر دیں گے. اب مجھے نہیں معلوم کہ جس بستی کے تعلق سے یہ حافظ صاحب پوچھ رہے ہیں اس بستی کا کیا حال ہے، اس بستی میں کون سی تعریف صادق آئے گی، یا اس کو کتنا بڑا شہر یا چھوٹا اور بڑا ہونا، یہ تو آپ کے حساب سے. کسی کے حساب سے 10 بہت ہیں، کسی کے لیے 10 بہت کم ہے. اسی طرح چھوٹا اور بڑا شہر کہنا یہ کسی کی نسبت سے ہوتا ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ تعریف جو بتائی گئی، یعنی وہاں کی جو مسجد ہے یا کئی مسجدیں ہیں، تو جو بڑی مسجد ہے ان میں سے تمام مکلفین اکٹھے ہوں تو نہ آ سکیں، مسجد بھر جائے اور مکلفین بچ جائیں تو وہاں جمعہ قائم کیا جا سکتا ہے. اور اگر پہلے سے قائم ہے تو پھر وہاں جمعہ ادا کرتے رہیں، ظہر ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ بہت چھوٹی بستی ہے تو وہاں پھر ظہر ہی پڑھی جائے، اور جو لوگ نماز جمعہ میں شرکت کا ذوق رکھتے ہیں ان کو سمجھا کر برابر کی بڑی بستیوں میں بھیجا جائے. جمعہ ہو یا عیدین ہو، دونوں کا ایک ہی حکم ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں خلوص کے ساتھ شریعت مطہرہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمیں رسم اور رواج سمجھ کر نماز پڑھنے کا نہیں بلکہ حکم الہی سمجھ کر نماز پڑھنے کا جذبہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ایک سوال اور بڑا ہی دلچسپ جناب حافظ سید غلام علی صاحب اور کرتے ہیں. اسی سوال کے نیچے آپ پوچھتے ہیں کہ ایک مسجد ہے جہاں ایک پانی کا ڈرام رکھا ہوا ہے، اس ڈرام میں سے لوگ پانی نکالتے ہیں وضو کے لیے یا پینے کے لیے، تو جب نکالتے ہیں تو کچھ لوگوں کا ہاتھ اس پانی میں ڈوب جاتا ہے. تو پوچھنا یہ ہے کہ اب جس پانی میں لوگوں کے ہاتھ ڈوب گئے اور اسی پانی کو بعد میں نکال کر وضو کیا جا رہا ہے، تو اس پانی سے وضو ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہاں، اس پانی سے وضو ہو جائے گا. جی. جو لوگ ہاتھ ڈبا رہے ہیں ان کو احتیاط کرنا چاہیے. اولاً مسجد میں کوئی ایسا انتظام کرنا چاہیے کہ لوگوں کی انگلیاں اس پانی میں نہ ڈوبیں.
اور پانی نکالنے والوں کو بھی احتیاط کرنا چاہیے کہ آپ پانی میں بے وجہ اپنی انگلی کیوں ڈبا رہے ہیں. جب آپ بے وضو ہیں تو اس پانی میں اپنی انگلیاں کیوں ڈبا رہے ہیں؟ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ 2-1 نمازی یا 4-5 نمازی کی انگلیاں اگر پانی میں ڈوب گئی ہیں اور پورا ڈرام پانی کا بھرا ہوا ہے تو پانی سے وضو پھر بھی کر سکتے ہیں، وضو کرنا جائز ہے اور وہ پانی مطہر ہی رہے گا. البتہ احتیاط کرنا چاہیے نمازیوں کو، اور اہل مسجد کو کوئی ایسا انتظام کرنا چاہیے کہ اس کی نوبت ہی نہ آئے. جیسے عام طور پر ڈرم میں کوئی ٹوٹی وغیرہ لگا دی جاتی ہے تو اس کی نوبت نہیں آتی ہے کہ ہمارے ہاتھ یا ہماری انگلیاں یا ہمارے ناخن اس پانی میں ڈوبیں. اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ، بہت خوب. ایک اور سوال ہماری اس فہرست میں آیا ہے پاکستان لاہور سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے چینل کو وہاں دیکھا جا رہا ہے. خوشی ہو رہی ہے. جناب محمد جاوید اشرفی صاحب پاکستان سے آپ نے سوال بھیجا ہے، آپ کا شکریہ. بڑا اچھا اور بڑا ہی معلوماتی سوال انہوں نے کیا ہے. یہ پوچھتے ہیں کہ وضو کرنے کی جو نیت ہے بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام کیسا ہے، حوالے کے ساتھ جواب عنایت فرمائیں. اور اسی کے نیچے اور وہ اپنا ایک اور معلومات حاصل کرنے کے لیے بڑا اچھا بہت خوبصورت سوال پوچھ رہے ہیں. اور وہ کون کون سی دعائیں ہیں جو جسم کے اعضاء یعنی وضو کرتے وقت دھوتے وقت پڑھی جاتی ہیں. آسمان کی جانب منہ کر کے کیا پڑھتے ہیں. یہ انہوں نے 3 سوال کیے ہیں. عرض کیا ہے کہ ہماری معلومات میں اضافہ کریں اور حوالوں کے ساتھ ان سوالوں کے جواب اطمینان بخش طریقے سے ہمیں سمجھائیں تاکہ ہماری اور ہماری نئی نسل، ہمارے نوجوان لڑکی لڑکوں کی معلومات میں اضافہ ہو سکے. وہ ان دعاؤں کو یاد کرنے کی کوشش کریں اور اس پر عمل پیرا ہونے کی زحمت فرمائیں. وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام پڑھنا چاہیے، جیسا کہ آپ نے لکھا ہے. آپ نے اپنے سوال میں لکھا ہے حوالوں کے ساتھ دعائیں بتائیں. جاوید صاحب، حوالے اس عوامی پروگرام پر ہم دیں گے تو بات بڑھ جائے گی، اس لیے حوالے نہیں دیے جاتے ہیں اور دلائل احادیث قرآن کی آیات پیش نہیں کی جاتی ہیں. جو قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھا ہے صرف اس کو بتایا جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ آپ کے سوال میں خاص طور سے یہ دعائیں جو وارد ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے منقول ہیں، صحابہ سے منقول ہیں، یہ دعائیں کتابوں میں مختلف الفاظ کے ساتھ ہیں. یعنی کتاب بدلنے سے، حوالہ بدلنے سے الفاظ بدل بھی سکتے ہیں، لیکن آپ کسی کو بھی پڑھ سکتے ہیں اگر آپ پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں. بہرحال آپ ثواب کے مستحق ہوں گے، آپ سنت کے ادا کرنے والے ہوں گے. تو الفاظ تھوڑے بہت اگر تبدیلی ہو کسی کتاب میں یا تھوڑا بہت آپ کو بدلا ہوا سا لگے تو اس پر مت جائیے، آپ پڑھنے لگیے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو ثواب عطا فرمائے گا. یہ جو آپ نے لکھا ہے ہاتھ دھونے سے پہلے آپ کو یہ پڑھنا ہے. اس کے علاوہ اب جو دعائیں بتائی جا رہی ہیں وہ شامی کے حوالے سے، ربط المحتار کے حوالے سے. ہاتھ دھونے کے بعد جب آپ کلی کریں گے تو یہ دعا پڑھیں گے اللہم اعنی علی تلاوت القرآن و ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اس کے بعد جب آپ ناک میں پانی چڑھائیں گے تو یہ دعا پڑھیں گے اللہم ارحنی رائحۃ الجنہ ولا ترحنی رائحۃ النار. اللہم ارحنی رائحۃ الجنہ ولا ترحنی رائحۃ النار. پھر جب آپ چہرہ دھونے لگیں گے تو آپ کو یہ دعا پڑھنا ہے اللہم بیض وجہی یوم تبیض وجوہ. اللہم بیض وجہی یوم تبیض وجوہ. پھر جب داہنا ہاتھ دھوئیں گے تو آپ پڑھیں گے اللہم اعطنی کتابی بیمینی وحاسبنی حسابا یسیرا. اللہم اعطنی کتابی بیمینی وحاسبنی حسابا یسیرا. پھر جب بایاں ہاتھ دھوئیں گے تو آپ یہ دعا پڑھیں گے اللہم لا تعطنی کتابی بشمالی ولا من وراء ظہری.
अब उसके बाद आप सर का मसा करेंगे तो दुआ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा अज़िल्लनी तहत अर्शिक यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु अर्शिक। फिर कानों का मसा करते वक्त आप कहेंगे, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला फ़यत्तबिऊना अहसनह, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला फ़यत्तबिऊना अहसनह। और गर्दन का मसा करते वक्त आप कहेंगे, अल्लाहुम्मा आतिक रक़बती मिनन नार। दाहिना पैर धोते वक्त ये दुआ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा सब्बित क़दमी अलस सिरात यौम तज़िल्लुल अक़दाम। और फिर आखिर में बायां पैर धोते हुए ये दुआ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा जअल ज़ंबी मग़फ़ूरा व सअयी मशकूरा व तिजारती लन तबूर, अल्लाहुम्मा जअल ज़ंबी मग़फ़ूरा व सअयी मशकूरा व तिजारती लन तबूर। अब इसके बाद जब वुजू, आपने एक तीसरा सवाल और किया है जिसमें पूछा है कि वुजू के बाद आसमान की तरफ सर उठाकर कौन सी दुआ पढ़ी जाती है, ये सवाल आपने किया है। तो वुजू से फारिग होने के बाद आसमान की तरफ सर उठाकर जो हम लोग पढ़ते हैं वो ये है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना वजअलनी मिनल मुततहिरीन। ये दुआएं वुजू करते हुए पढ़ी जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको पढ़ने की और इस पर कायम रहने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। एक सवाल मैं अपनी तरफ से मुफ्ती साहब से अर्ज करना चाहता हूं कि अगर किसी को ये दुआएं याद नहीं हैं, चूंकि हर आदमी का ज़ौक़ और शौक़ एक सा नहीं होता कि इतनी सारी दुआएं याद कर ले, अगर किसी को याद नहीं है तो वो क्या करे? अगर किसी को दुआएं याद नहीं हैं और उसे शौक है तो वो दुआएं याद करने की कोशिश करे। और अगर दुआएं याद नहीं कर पाता या उसे इतना वक्त नहीं मिल पा रहा है कि दुआएं याद कर सके, तो बगैर दुआओं के बस वुजू की नियत करके बिस्मिल्लाहिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि अला दीनिल इस्लाम पढ़ के वुजू शुरू कर दे और अपना पूरा वुजू कर ले, वुजू हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला उसको वुजू का सवाब अता फरमाएगा और उस वुजू से वो जो चाहे नमाज पढ़ सकता है, वो आमाल जो तहरत के साथ किए जाएं कर सकता है। एक सवाल और हमारी किसी बहन ने किया है। माशाअल्लाह, हमें ये सवाल पढ़कर खुशी हुई कि हमारे नौजवान भाई और बहनें तहज्जुद की नमाज भी जिनको शौक है वो अदा करते हैं, क्योंकि इस तरह के मसाइल वही पूछेगा जो वो नमाजें अदा करता होगा। ये पूछती हैं कि मुझे मुफ्ती साहब से पूछना यह है कि हम जब तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं तो हमें सोना जरूरी है, या अगर हम नहीं सो पाए, जागते ही रहें, तो फिर तहज्जुद की नमाज अदा करने का क्या तरीका है? तहज्जुद की नमाज के लिए सोना जरूरी है। वो भले से एक झपकी हो, थोड़ी सी आंख लगी हो, थोड़े से आराम करने के बाद, थोड़ी सी नींद लेने के बाद इंसान उठ जाए, लेकिन बगैर सोए हुए नमाज तहज्जुद का वक्त शुरू नहीं होगा। उसका वक्त तो इशा के बाद है, लेकिन इशा के बाद सोना होगा, उसके बाद हम तहज्जुद पढ़ सकते हैं। लफ्ज़ तहज्जुद जो अरबी लुगात से, अरबी ज़बान से वाकिफ़ हैं, वो अच्छी तरह समझेंगे कि लफ्ज़ तहज्जुद अपने आप में खुद ये बताता है कि ये सोए बगैर नमाज अदा नहीं की जा सकती। हमको सोना होगा, सोकर अगरचे एक झपकी ही लें, थोड़ी देर सोएं, लेकिन इशा के बाद जब भी हम सोकर उठ जाएं, तहज्जुद की नमाज अदा की जा सकती है किसी भी वक्त। अब एक सवाल ये हो सकता है कि एक शख्स मगरिब के बाद सोया, अब वो उठकर इशा के साथ तहज्जुद की नमाज पढ़ सकता है? वो नहीं पढ़ सकता, इसलिए कि इशा के बाद होना चाहिए। इशा के बाद सोना जरूरी है। उसका वक्त तो इशा के बाद हो जाएगा, लेकिन तहज्जुद करना, तहज्जुद अदा करने का वक्त जो होगा, आप जो अदा करेंगे तो बादा रक़दा, एक नींद के बाद। तो इशा से फजर तक तहज्जुद का वक्त है, लेकिन इस दरमियान में आप जब भी सोकर उठेंगे, इशा पढ़ने के बाद सोकर उठेंगे, तब तहज्जुद पढ़ सकते हैं।
अगर कोई शख्स रात भर जाग रहा है और झपकी भी नहीं आई उसे, वो बिल्कुल नहीं सोया, तो फिर उसके लिए तहज्जुद अदा करना मुश्किल होगी। हाँ, अगर वो तहज्जुद पढ़ेगा तो रात के नवाफिल होंगे, यकीनन उस पर भी सवाब की बशारतें आई हैं और अल्लाह तबारक व तआला उसको सवाब देगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इस्तिलाह में जिसको तहज्जुद कहा जाता है, हमारी इस्तिलाह में, वो इस्तिलाही तहज्जुद की नमाज नहीं होगी, नवाफिल हो जाएंगे रात के। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। हमें उम्मीद है कि जिन बहन ने ये सवाल इरसाल किया है उन्होंने अपना जवाब सुन लिया होगा। हमारे इस प्रोग्राम में एक आखिरी सवाल, आज का आखिरी सवाल जो बचा है, वो उन साहिब ने पूछा है कि वैसे तो एक मुसलमान दूसरा निकाह कर सकता है, लेकिन दुनिया में, समाज में कुछ लोग दूसरे निकाह को बुरा जानते हैं, तो दूसरे निकाह को बुरा जानने वालों के लिए क्या हुक्म है और उनका वो बुरा जानना या बुरा मानना कैसा है? इस तरह के नजरियात या इस तरह के तवहुमात आमतौर पर हमारी अवाम में पाए जाते हैं जी, जिसकी वजह है इस्लामी अहकाम से नावाकिफी। हम इस्लामी अहकाम से बहुत दूर हैं और आज तक इस्लाम को नहीं समझ सके हैं। इस्लामी अहकाम हमारे ज़हन व फिक्र में पेवस्त नहीं हैं, इसलिए हमें इस तरह की मुश्किलें पेश आती रहती हैं। ये दरअसल गैर इस्लामी मुआशरे से मुंतकिल होकर ये बात इस्लामी मुआशरे में आ गई है, मुसलमानों के दरमियान आ गई है कि हम दूसरे निकाह को बुरा समझते हैं। हरगिज दूसरे निकाह को बुरा नहीं समझना चाहिए। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि जो इस तरह की औरतें हैं जिनके शौहर दुनिया से जा चुके हैं या जो मुतल्लका हैं, उनसे भी निकाह किया जाए। तो ये वो चीज़ है जिसका हुक्म खुद कुरान करीम से साबित है और ये निकाह करना शरीयत में मतलूब है। हम लोग जो बुरा समझते हैं, तो ये बुरा समझना दूसरे मुआशरे और दूसरे रिवाज से, दूसरी रस्मों से, दूसरे धर्म के मानने वालों से हमारे मजहब में आ गया, हमारे माबैन आ गया। मतलब ये कि हमने कलिमा तो पढ़ लिया, हम दायरा इस्लाम में तो दाखिल हो गए इसलिए कि हमारे अब्बा हमारे दादा कलिमा पढ़ते थे, मुसलमान थे, लेकिन हमने इस्लामी अहकाम से कुर्बत नहीं की, हमने इस्लामी अहकाम को समझने की कोशिश नहीं की। उसका जो तर्ज जिंदगी है, जो तरीक़ा जिंदगी है, जी, जी। उससे हम आज तक दूर ही रह गए। यही वजह है कि हम इस तरह की बातों को आज भी अपने तरीके से गुजारना चाहते हैं, अपने तरीके से करना चाहते हैं। दूसरा निकाह वो हुक्म है इस्लाम का जो इस्लाम ने कहा है कि करो। खुद आप गौर फरमाएं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा पर, तो आपकी समझ में ये बात अच्छी तरह आ जाएगी कि दूसरा निकाह करना किसी भी तरह की कबाहत क्यों कर रखेगा, जब उसने किया है जो सारी मखलूक में सबसे बेहतर है जी। जब उसने किया है जो सारे रसूलों का सरदार है, जिसके वास्ते और वसीले से हम तक शरीयत पहुंची, उसने खुद करके दिखाया है, तो ये किस तरह से बुरा हो सकता है। लिहाजा जो साहिब भी इस तरह के अकायद रखते हैं और वो प्रोग्राम देख रहे हैं, तो इस तरह के अकायद को जहन से निकालें। देखिए, सबसे पहली बात आप और हम सबको जहन में ये रखना चाहिए कि जब हम इस्लाम ले आए, जब हम अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम पर अमल करने का वादा कर चुके, तस्दीक कर चुके, तो अब इस्लाम ने जिस चीज का हुक्म दिया या इस्लाम ने जिस चीज को जायज करार दिया, उसे फिर हमें बुरा नहीं समझना चाहिए। इस्लाम में एक चीज जायज है, बल्कि उस पर करने की तरगीब भी आई है, उसके करने की तरगीब भी आई है, तो फिर हमको उस अमल को बुरा समझना या उसको गैर शरई समझना या उसको खिलाफ फितरत समझना या उसको समाजी ना समझना कि ये हमारे समाज के खिलाफ है, क्या होगा, कैसे होगा, नहीं। सब कुछ अपने जहन से निकालिए, ये तवहुमात हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जो कवानीन बनाए हैं वो इंसानी जिंदगी के मुताबिक हैं। उन कवानीन और उन कवायद से हम हटने की कोशिश करेंगे, ठोकरे खाएंगे, अवाम में, मुआशरे में बेराह रवी के असबाब पैदा करेंगे और उसकी वजह से फसाद ज्यादा पैदा होगा। उस फसाद से बचने के लिए हमारे मुआशरे में निकाह सानी यानी दूसरा निकाह, इसको अवाम को समझाना चाहिए कि ये कोई बुरी बात नहीं है और हमारे मुआशरे के लिए ये एक खुश आइंद कदम है।
لیکن ایک ایسی صورت میں اسی سوال میں ایک تھوڑا سا اور معلومات میں اپنی اضافہ کرنا چاہتا ہوں. اگر ایسی صورتحال ہو کہ ایک شوہر اپنی ایک بیوی کے ہی حقوق ادا نہیں کر پا رہا ہے، وہ اس کی طرف ہی دھیان نہیں دے پا رہا ہے یا اس کے اخراجات ہی نہیں اٹھا پا رہا ہے، صرف فیشن کے لیے یا اپنی حوث کے لیے وہ نکاح کرنا چاہتا ہے یا نکاح کرتا چلا جا رہا ہے، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اب اس سلسلے میں چونکہ بات حقوق کی آ گئی تو دوسرا نکاح کرنے سے پہلے اسے یہ دیکھنا ہوگا کہ میں پہلی بیوی کے حقوق ادا کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں. جی قرآن کریم نے بہت صاف حکم دیا ہے، اگر تمہیں کسی طرح کا اندیشہ ہے کہ تم عدل قائم نہیں رکھ سکو گے یا تم پہلی ہی کے حقوق ادا نہیں کر سکتے تو دوسری کے حقوق کیا ادا کرو گے، یا اگر اس طرح کا خوف بھی ہے کہ اس کے حقوق ابھی تو ادا کر رہا ہوں لیکن بعد میں ادا نہیں کر سکتا، فواحدتن، تب ایک ہی شادی جو کی ہے، جو بیوی ہے، اسی کے حقوق پوری طرح ادا کیے جائیں اور اس کے جو اخراجات ہیں ان کو اٹھانے کی کوشش کی جائے. تب اس صورت میں نکاح ثانی اس کے لیے ہے ہی نہیں. وہ اس کی بات تھی جو نکاح ثانی کر سکتا ہے یا اس کی پہلی بیوی کا انتقال ہو گیا ہے اب وہ دوسرا نکاح کر سکتا ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی کے شوہر کا انتقال ہو گیا یا طلاق ہو گئی، اس کو بھی ہمارے معاشرے میں برا سمجھا جاتا ہے، غالباً دوسرے نکاح سے سائل کی وہ مراد تھی، اس لیے یہ بتایا گیا. لیکن اگر صورتحال یہ ہے کہ ایک بیوی پہلے سے موجود ہے اور اسی کے حقوق ابھی ادا نہیں کر پا رہا یا اسی کے اخراجات کما حقہ ادا نہیں کر سکتا تو پھر دوسری شادی کیوں کرے گا؟ ہرگز اس کو دوسری شادی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اس لیے کہ ابھی اسی کے حقوق میں کمی ہے. قرآن کریم نے تو یہاں تک کہا کہ اگر خوف بھی ہے، اندیشہ بھی ہے کہ حقوق ادا نہیں ہو پائیں گے اور اعتدال پر قائم نہیں رہ سکے گا تو پھر ایک ہی بیوی سے شادی کرے اور اسی کے حقوق ادا کر کے اپنی زندگی کو خوشگوار بنائے. آمین ثم آمین. بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے سوال بھیجے اور ہمیں امید ہے کہ آئندہ بھی ہمارے ناظرین، ہمارے چاہنے والے، اس پروگرام میں دلچسپی رکھنے والے حضرات، بہنیں اور ہمارے نوجوان دوست وہ اسی طرح اپنے سوال ہمارے واٹس ایپ نمبر پر بھیجتے رہیں گے. اور یاد رکھیے ہم ترتیب وار جیسے جس سائل کا سوال آتا ہے ہم اسی ترتیب میں اس کو رکھتے ہیں اور اسی ترتیب کے مطابق اپنے اس پروگرام ہر جمعے کو شرعی مسائل میں رکھتے ہیں. جس کے سوال کا جب نمبر آتا ہے تبھی مفتی صاحب اس کے سوال کا جواب عطا فرماتے ہیں. آپ سے مل کر جمعے کے روز اچھا لگتا ہے. ہمارے کمنٹس باکس میں آپ اپنے مفید مشوروں سے ضرور نوازا کیجئے. ہمارے اور اپنے تمام عالم سنیت کے معلومات میں اضافہ کرواتے رہیے اور اس خدمت کو انجام آپ بھی دیتے رہیے اور ہم لوگ بھی دیتے رہیں. مفتی صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ وہ اپنا قیمتی وقت ہمیں دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.